सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। यही तो बात थी मुजद्दिद अल्फिसानी की। जब सब कुछ एक करने लगा तो मुजद्दिद साहब मैदान में आ गए। वहाँ जहांगीर बंदे ना पुत्र बन गई, उन्होंने कहा अंदर कर देंगे। फरमाया मुजद्दिद जाने के लिए तैयार है। उन्हें किले का वाल यार भेजा तो सारे डाकू चोर सन जिन्होंने पता ही कुछ नहीं सी। उन्हें कहा इतने भेजो डाकू मार देंगे, आपू ही मर जाएगा, साड़ी जान ही छुट जाएगी। जब मुजद्दिद साहब का पहला दिन आया, अज़ान दी ना जब अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, वो मुजद्दिद साहब की ज़बान में जो फिर अल्लाह अकबर निकले होना ना, हाँ तो वो तो मुजद्दिद साहब ने फिर वो तो फिर दरो दीवार भी बोले होने जना तो आज आया भाई। जब अजान दी डाकू चोर कह लगे हुजूर किनू ने सुना रहे हो, इतने तुहाडे मुरीद कोई नहीं, इतने तुहाडे पीछे किसी नमाज पढ़ने वाला कोई नहीं, असी तो डकैत हाँ सारे। फरमाया मैं जानता हूँ मैंने किस लिए अजान दी। और सारे चोर डकैत बाद पीछे खड़े हो गए सर। हाँ तो सारे जनाब कमाल तो फिर पहुँचे। मुजद्दिद साहब ने एक निगाह पाई, पर्दों में छुपा हो तो चश्मे बीना देख लेती है। समझ आई बात। शम्मा कुश्ता को जला सकती है मौजे नफस इनकी, इलाही क्या छुपा होता है आले दिल के सीनों में। लोग बातें करते हो उनके खिलाफ। मुजद्दिद साहब के पीछे सारे डकैत चोर मुरीद हो गए। ओहो पूरा किला गवाल यार एक जनाब खानकाह बन गई। अजाना हो रही हैं, मुजद्दिद साहब मुराकबा फरमा रहे, नाल पीछे जनाब वो किथे ना किथे जे यार तवज्जो जे जादूगर सईदे जान मौलाना तो जन्नत वेख लवन तो हुजूर दे गुलामां नूं भी तो रब ने ताकत दी ना। मुजद्दिद साहब ने लिखा भाई एक नेकी दी वजह तो असहाबे काफ इस मकाम ते पहुंचे कि अपने दीन बचाने की खातिर उन्हें अपना वतन छोड़िया। एक नेकी आपने लिखा असहाबे काफ एक नेकी दी वजह तो इस मकाम ते जा पहुंचे। तो यार जे एक नेकी दी वजह तो असहाबे काफ इस मकाम ते चले जान तो जे हुजूर दे गुलाम जी करन कई नेकियां तो हुजूर दी गुलामी तो वड्डी तो नेकी भी कोई नहीं। जे असहाबे काफ एक नेकी दी वजह तो असहाबे काफ बन जान तो अल्लाह फरमाए ये हमारी निशानियों में से निशानियां हैं। अन्ना असहाबल काफ वर रकीम कानू मिन आयातिना अजबा, ये तो बड़ी अजीब निशानियां हैं। सयकूलून सलासतुर राबिउम कल्बुम व यकूलून खमसतुन सादिसुम कल्बुम रजमम बिल गैब व यकूलून सबअतुम व सामिनुम कल्बुम कुर रब्बी यालमु बिइद्दति मा यालमु इल्ला कली व तहसबुम अकाज़म व हुम रुकूदुन। अल्लाह अकबर। हाँ फरमाया तुम गुमान करते हो कि वो जाग रहे हैं, हालांकि वो सोए हुए। व नुकल्लिबुहुम ज़ातल यमीन, ऐ तो बंदा जल्ला हो जाता। अल्लाह ताला फरमाता है कि हम खुद उनके पहलू बदलते हैं, कभी दाएं कभी बाएं। ए जमा मुतकल्लिम दा सीगा है कल्लबा युकल्लिबु तकलीब। हाँ फरमाया नुकल्लिबुहुम ज़ातल यमीन व कल्बुहुम बासितुन ज़िराअह बिल वसीत। फरमाया उन्हां दा कुत्ता दो जानू हो के बैठे होया। जे बंदा एक नेकी करे ना तो इस मकाम ते चला जाता जिन्हें हुजूर नाल वफा कीते गल्लां करदे हो सहाबा दे बारे जिन्हें हुजूर दी खातिर सप ते सप लड़ाए। सिद्दीक अकबर नूं एक सप नहीं लड़िया गार च, जेड़ा एक नेकी मौलाना कीती वो किथे जा पहुंचन। क्यों जी वतर शम्स इज़ा तला तज़ावर अन काफिम ज़ातल यमीन व इज़ा गरबत तक़रिदुम ज़ात शिमाल। मेरे हबीब तुसी वेखे नहीं मंजर जदों सूरज तुलू होना तो थोड़ा जिहा इंज दाएं तरफ हो जाता ताकि मेरी धुप उन्होंने न लगे गार विच, ते जदों गरूब होने लगना तो बायां पहलू इंज कर लैंदा। ते यारा जिन्हें एक नेकी कीती होवे उन्हां दा ये मकाम है। ते जिन्हां मुहम्मद अरबी दी खातिर कई सप लड़ाए होवन ते सप लड़े होवन, ये तो गारां विच जा छुपे ना। ते जिन्हां गारां विच हुजूर दा सर अपना गोद च रख के ते कई सप लड़ाए होवन ते लम यतहर्रक मखाफता यंतबिया रसूलुल्लाह, एक बार भी इंज न कीती होवे कहीं हुजूर की नींद में खलल ना आ जाए। लोग बातें करते हैं, उन्होंने कोई भौंके, कायनात दा कोई कुत्ता भौंके उन्होंने एक नेकी दी वजह तो चले जान। तो फिर इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल्फिसानी की लिखा, फरमाया कि हुजूर के मजलिस में एक जो लम्हा था ना वो बंदे को कहाँ से कहाँ पहुँचा देता है। आपने फरमाया वैसे करनी खैर ताबीन होने के बावजूद, ताबीन में से सबसे अफजल जिन्होंने सहाबा की ज़ियारत की। फरमाया वो वाशी बिन हरब के पहले मकाम को छू भी नहीं सके।
صرف ایک باری حضور دا چہرہ انور ویکھیا حضرت واشی بن عرب قبول ہو گیا. حضور نے فرمایا معافی ہے آئندہ میرے سامنے نہیں آنا. پھر 2 سال پیچھے بیٹھے رہے. ہاں جی جب حضور تشریف لاتے تو پیچھے چھپ کر بیٹھ جاتے کہ حضور کے سامنے نہیں جانا منع جو کیا ہے. لیکن مسجد درار گرانے کے لیے میرا ایمان ہے کہندا وجدان بھائی یہ لوگ کے پیچھے بیٹھے ہونے جب حضور نے بھیجا تو حضور نے اشارہ کیتا انہوں نے لال لے جاؤ. یہ بھی مسجد درار گرانے گئے سن, انہوں نے بھی حضور نے فرمایا لے جاؤ انہوں نے بھی. تو آیا نہ در تے اور کیوں بد نصیبہ. ایک واری حضور دا چہرہ انور ویکھیا, ایک واری ویکھیا. مجدد صاحب کی لکھیا, میں تو گل نہیں کرتا ہے مجدد صاحب کی تھی. بڑی تکلیف ہوتی لوگوں نے انہاں گلاں دی, بڑی تکلیف ہوتی. آپ نے فرمایا وہ خیر التابعین ہونے کے باوجود آپ نے فرمایا کہ واشی بن حرب جنہوں نے صرف ایک بار رسول اللہ کی زیارت کی اور ویسے کرنی خیر التابعین ہونے کے باوجود واشی بن حرب کے پہلے مقام کو چھو بھی نہ سکے. ہوں تو ہم دسیے کیڑے مقام کیڑے جی. وہ واشی بن حرب جو ہے ان کے پہلے مقام کو وہ چھو بھی نہیں سکے. یہ صحابی ہے اور یہ واشی بن حرب ہے جنہوں نے صرف ایک بار دیکھا. تو جو صدیق اکبر نے حضور نے ایک دن پوچھا تذکرو یوم یومن, فرمایا صدیق کو دن والا دن تو انہوں یاد ہے. انہوں نے فتح مکہ کے بعد اسلام قبول کیا نا, امیر حمزہ کو بھی شہید کیا, سارے معاملات. لیکن صدیق کون ہے؟ ایک دن حضور پوچھا صدیق تو انہوں اس دن والا دن یاد ہے؟ عرض کی تھی حضور یاد ہے. یہ بھی یاد ہے کہ ساجد رب نے پوچھا سی الستو بربکم, ساری دنیا نو جمع کر کے روحاں نو پر میں تہاڈا رب نہیں. حضور نے پوچھا صدیق کو دن یاد ہے؟ عرض کی تھی حضور دن بھی یاد ہے اور ایک گل بھی یاد ہے, ساری روحاں خاموش سن, سب سے پہلے آپ کی روح مبارک نے فرمایا تھا جی ہاں تو ہمارا رب ہے. جڑے اتھو لے کے ایتھے تک آمن الناس بر مولا ما, اقبال کہندا آمن الناس بر مولا ما, آن کلیم اول سینہ ما. آمن اس میں تفضیل ہے نا جی, آمن الناس بر مولا ما, آن کلیم اول سینہ ما. فرمایا اے تے ساڑے تور پہاڑ دے پہلے کلیم. اس دی گل ہی کوئی نہیں پاکستان کسی دے خلاف کوئی گل, کسی ادارے دے خلاف کوئی گل ہو جائے, کسی حکمران وزیر دے خلاف گل ہو جائے, جی آپ کو پتہ نہیں ہے یہ بڑے حساس مسائل ہیں. تو میں کہا آپ کو پتہ نہیں ہے کہ صدیق اکبر حضرت عمر تے عثمان علی یہ کتنے حساس ہیں. جی انہاں دے بارے گل ہو گئی پھر گل تو رسول اللہ دے بارے ہو گئی, گل تو مک جانی پھر کائنات.